जब आसमान पर स्याह बादल छा जाएं, हवाएं जोर से चलने लगें और दूर एक तूफान बनता नजर आए, तो लोग अक्सर खौफजदा होकर छुप जाते हैं। लेकिन कुछ दीवाने ऐसे भी होते हैं जो कैमरा उठाकर इन मनाजिर को कैद कर लेते हैं। आज हम आपको दिखाएंगे दुनिया की उन तूफानी आफात के मनाजिर जो कैमरे पर रिकॉर्ड हो चुके हैं और देखने वाले को हिला कर रख देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका की उस रियासत नेब्रास्का की, जहां एक पुरअमन रिहायशी इलाका अचानक कुदरती कहर की जद में आ गया। एक ऐसा तूफान जो देखते ही देखते पूरे इलाके को मलबे का ढेर बना गया। लेकिन हैरत की बात यह है कि इस तूफान के लम्हा ब लम्हा मनाजिर एक मकामी शख्स ने अपने कैमरे में कैद कर लिए और यही वीडियो आज दुनिया भर में देखी जा रही है। सुबह का वक्त था, लोग अपने घरों में रोजमर्रा के कामों में मसरूफ थे कि अचानक आसमान पर स्याह बादलों का कब्जा हो गया। हवा का दबाव इतना बढ़ गया कि दरवाजे और खिड़कियां जोर जोर से बजने लगे। दूर आसमान पर एक टॉर्नेडो का गोल घूमता हुआ बादल नजर आने लगा, लेकिन किसी को भी अंदाजा नहीं था कि यह तूफान उनके घर की दहलीज पर आकर कयामत बर्पा कर देगा। वीडियो में साफ नजर आता है कि तूफान आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहा है। दरख्त झुकने लगे, बिजली के पोल एक एक करके जमीन बोझ हो रहे थे और हवा का दबाव इतना शदीद हो चुका था कि घरों की छतें उड़ने लगीं। वो लम्हा ऐसा था जैसे कुदरत ने पूरे इलाके को मिटाने का फैसला कर लिया हो। और फिर सिर्फ चंद मिनटों में गलियां जो चंद लम्हे पहले आबाद थीं, मलबे के ढेर में तब्दील हो गईं। लेकिन जो बात दिल दहलाती है वो ये है कि इस तमाम मंजर को एक शख्स अपनी खिड़की के पीछे से रिकॉर्ड कर रहा था और उसने अपनी वीडियो में कुदरत की उस ताकत को दुनिया के सामने पेश कर दिया जो सिर्फ अल्फाज में बयान नहीं की जा सकती। प्यारे साथियों, हमारी इस फहरिस्त में दूसरे नंबर पर जो वाकया आता है वो इतना सनसनीखेज है कि देखने वालों की सांसें थम जाती हैं। हम बात कर रहे हैं ऑस्ट्रिया के उस हवाई अड्डे की जहां तूफानी हवाओं ने एक जहाज की लैंडिंग को कयामत खेज लम्हा बना दिया। यह मंजर कैमरे में इस तरह कैद हुआ कि दुनिया ने देख लिया कि कुदरत के सामने इंसान की टेक्नोलॉजी भी बेबस हो सकती है। हुआ कुछ यूं कि एक बैनुल अक़वामी परवाज ऑस्ट्रिया के एयरपोर्ट पर लैंडिंग के लिए तैयार थी। मौसम की पेशगोई ने खतरे की घंटी तो बजा दी थी, लेकिन जहाज ने लैंडिंग की कोशिश की। जैसे ही जहाज रनवे के करीब पहुंचा, तूफानी हवाओं के झोंकों ने उस पर हमला कर दिया। वीडियो में वाज़े नजर आता है कि जहाज तवाजुन खो बैठता है, एक तरफ झुकता है और रनवे पर गिरते गिरते बचता है। ऐसा लगता है जैसे अब जहाज जमीन पर गिरेगा और एक बहुत बड़ा हादसा हो जाएगा। लेकिन पायलट की हाजिर दिमागी और तजर्बे ने उस तबाही को रोक लिया। उसने फौरी तौर पर जहाज को दोबारा बुलंदी पर उठा लिया और फैसला किया कि वो लैंडिंग की कोशिश नहीं करेगा। पायलट ने जहाज को महफूज तरीके से वापस फ्रैंकफर्ट की तरफ मोड़ दिया और यूं सैकड़ों जिंदगियां बच गईं। ये वाकया भी हमें एक सबक देता है कि कुदरत के सामने इंसान जितनी भी तरक्की कर ले, एक लम्हे में सब कुछ बेमानी हो सकता है। इस वीडियो में जो मनाजिर कैद हैं वो महज हादसे के नहीं, बल्कि इंसान की अक्ल और कुदरत के बीच एक खामोश जंग की दास्तान है। नाज़रीन, हमारी इस फहरिस्त में तीसरे नंबर पर है जापान का वो तूफान जिसने तारीख के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। हम बात कर रहे हैं टाइफून जेबी की, जो अगस्त 2018 में जापान पर ऐसा टूटा कि दुनिया हैरान रह गई। ये तूफान सिर्फ तेज हवाओं का खेल नहीं था, बल्कि एक ऐसा कुदरती कहर था जिसने जापानी मईशत, इंफ्रास्ट्रक्चर और लाखों इंसानों को झंझोड़ कर रख दिया। इस तूफान की रफ्तार का अंदाजा इस बात से लगाइए कि हवाएं 195 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही थीं। बज़ाहिर सुनने में यह सिर्फ एक नंबर लगता है, लेकिन हकीकत यह है कि यह रफ्तार किसी भी बड़े ट्रक को जमीन से उठाकर फेंक सकती है। जापान के साहिली इलाकों में जब यह तूफान दाखिल हुआ तो ऐसा महसूस हुआ जैसे समंदर ने पूरे मुल्क पर चढ़ाई कर दी हो। वीडियोज में साफ नजर आता है कि ऊंची ऊंची लहरें दीवारों से टकराकर पूरी इमारतों को लरजा रही थीं। इस तूफान की सबसे दिल दहला देने वाली बात यह थी कि सिर्फ चंद घंटों में 1 लाख से ज्यादा घरों की छतें उड़ गईं, खिड़कियां चिकनाचूर हो गईं और बिजली के खंभे जमीन बोस हो गए। कई इलाके हफ्तों तक बिजली और पानी जैसी बुनियादी सहूलियात से महरूम रहे। जापान जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क के लिए भी यह तूफान एक इम्तिहान बन गया। टाइफून जेबी ने जापान को मुआशी तौर पर भी झटका दिया। माहिरीन के मुताबिक इस तूफान ने जापान को $13 बिलियन का नुकसान पहुंचाया, जो कि जापानी तारीख का सबसे महंगा तूफानी नुकसान था।
لیکن جاپانی عوام نے جس حوصلے اور صبر کے ساتھ اس آفت کا سامنا کیا وہ دنیا کے لیے ایک مثال ہے۔ معزز دوستو، ہماری اس فہرست میں اگلے نمبر پر ہے ایک ایسا طوفانی منظر جسے دیکھ کر آپ کو یقین آئے گا کہ قدرت کے پاس تباہی کے کتنے رنگ ہیں۔ ہم بات کریں اس قیامت خیز ژالہ باری کی جس میں آسمان سے گولف بال جتنا بڑا برف کا گولا زمین پر گر رہا تھا۔ یہ منظر نہ صرف خطرناک تھا بلکہ لمحہ لمحہ کیمرے میں قید بھی ہوا، اور دنیا نے دیکھا کہ صرف 15 منٹ کی ژالہ باری نے پورے علاقے کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا۔ ہم اکثر سنتے ہیں کہ اولے گرتے ہیں، لیکن جو اولے یہاں پر برسے وہ چھوٹے چھوٹے موتی نہیں تھے بلکہ گولف بالز کی جسامت کے بڑے برف کے ٹکڑے تھے۔ ان اولوں نے گھروں کی چھتوں کو چھلنی کر دیا، گاڑیوں کے شیشے یوں ٹوٹے جیسے کسی نے پتھر مارے ہوں، اور سڑکوں پر موجود ہر چیز تباہ ہو کر رہ گئی۔ ویڈیو میں ایک منظر ایسا بھی ہے جہاں ایک شخص اپنی کھڑکی کے پیچھے سے ویڈیو بنا رہا ہے، اور آپ صاف سن سکتے ہیں کہ اولے کس شدت سے شیشوں پر ضرب لگا رہے ہیں۔ ہر ضرب کے ساتھ ایسا لگتا ہے کہ ابھی کھڑکی اندر آ جائے گی۔ صرف 15 منٹ کی اس قدرتی آفت نے جو تباہی مچائی، اس کے بعد پورا علاقہ برف کی سفید چادر میں لپٹا ہوا دکھائی دیا، جیسے کہیں برف باری ہوئی ہو۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ یہ برف نہیں بلکہ تباہی کی ایک اور شکل تھی۔ یہ منظر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ قدرت کے پاس صرف طوفانی ہوائیں یا بارشیں ہی نہیں بلکہ برف کی یہ گولے بھی ایسی طاقت رکھتے ہیں جو لمحوں میں سب کچھ تباہ کر سکتے ہیں، اور یہ تباہی محض چند منٹوں کی مہمان ہوتی ہے لیکن اس کے اثرات ہفتوں اور مہینوں تک رہ جاتے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، سب سے آخر میں بات کرتے ہیں اس قدرتی قہر کی جو 2024 میں کرغستان کے ایک پرامن رہائشی علاقے پر ٹوٹا۔ یہ قیامت خیز فلیش فلڈ ایسا تھا کہ لوگوں کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ چند لمحوں میں جو بستیاں آباد تھیں وہ پانی کے تیز ریلے میں جڑوں سے اکھڑ کر بہہ گئیں، اور یہ سارا منظر کیمرے میں قید ہو گیا۔ پیارے دوستو، جب سورج چمک رہا ہو، بچے گلیوں میں کھیل رہے ہوں، اور اچانک آسمان پر بادلوں کا راج ہو جائے، بجلیاں چمکیں، بادل گرجیں، اور پھر ایسی موسلا دھار بارش شروع ہو کہ چند ہی منٹوں میں سارا علاقہ دریا کا منظر پیش کرنے لگے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کی رفتار اتنی تیز ہے کہ گھروں کی بنیادیں تک ہلنے لگتی ہیں۔ کچھ ہی دیر میں دیواریں گرنے لگتی ہیں، کھڑکیاں ٹوٹتی ہیں، اور پوری کی پوری عمارتیں پانی کے ریلے میں ایسے بہہ جاتی ہیں جیسے کسی نے ہاتھ سے مکہ بلاک دھکا دے دیا ہو۔ سب سے زیادہ لرزہ خیر مناظر وہ ہیں جب گھروں کے مکین بے بسی سے اپنے چھتوں پر کھڑے ہیں اور پانی ان کے قدموں تک پہنچ رہا ہے۔ کسی کے پاس بھی بھاگنے کا راستہ نہیں ہے اور نہ ہی وقت ہے کچھ سمیٹنے کا۔ یہ فلیش فلڈ اتنی شدت کے ساتھ آیا کہ پورے علاقے کا نقشہ ہی بدل گیا۔ پیارے دوستو، کرغستان جیسے علاقوں میں یہ فلیش فلڈز عام طور پر بارشوں کے موسم میں آتے ہیں، لیکن اس بار پانی کا ریلا اتنا غیر متوقع اور خطرناک تھا کہ مقامی انتظامیہ کو بھی سنبھلنے کا وقت نہیں ملا۔ یہ منظر صرف ایک وارننگ ہے کہ قدرت کی طاقت کا اندازہ لگانا انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ صرف ایک واقعہ نہیں بلکہ ایک سبق ہے کہ قدرت کے سامنے انسان جتنی مرضی ترقی کر لے، پانی کا ایک ریلا اس کی ساری اوقات یاد دلا دیتا ہے۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ بھی مانتے ہیں کہ فطرت کے یہ مناظر انسان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں، تو ابھی اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ آپ کو سب سے زیادہ خوفناک منظر کون سا لگا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔